42। इस वक्त मेरे साथ एक खातून मौजूद है जो इश्क में मुब्तला होती है एक 65 साला बाबे के। और इश्क भी क्या अजीब है कि वो पहले बेटी बनाता है और उसके बाद फिर कुछ और बनाता है, उसके बाद वो इनके घर के ऊपर आता जाता रहता है। 3 साल का ये रिलेशन रहा। आज ये खातून मीडिया पे क्यों आई है, सारी कहानी जानेंगे इन्हीं से। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। कैसी हैं आप? शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा, क्या मामला है जी? कौन शख्स था जिसके साथ आपका मुआशका स्टार्ट हुआ और कब स्टार्ट हुआ? ये बुरहान हमीद है, तो इसका तकरीबन 2019 से ये हुआ है। तो इसके घर में आना जाना था, इसकी बहन को रोटी वगैरह शुरू से ही आना जाना है, वहीं रह रहे हैं जहाँ हम रहते थे। तो पहले भी आते जाते थे हम, पर बरहा ये नहीं पता था कि ये इतना अच्छा इंसान, इतना गलत भी इंसान हो सकता है। हमारी नज़रों में, सबकी नज़रों में यही है। क्या अच्छाई उसकी ऐसी आपको नजर आती थी कि आपने कहा कि जनाब नहीं, इससे अच्छा इंसान तो और है ही नहीं, उसका अच्छा ये था कि मुझे जब भी कभी जरूरत पड़ती थी ना पैसों की उधार, तो मैं लेके आती थी, फिर मैं वापस दे आती थी। फिर 1-2 दफा मेरे शोहर को आदत थी ना जुआ वगैरह खेलने की, तो पैसों को से चढ़ जाने तो उसने उतरवाने, फिर हमने वापस भी देते रहे, ये नहीं कि नहीं। हाँ, ये था कि हेल्प ऐसे तरीके से कर देता था कि चलो थोड़ा बहुत कह देता कि चलो कोई भी मसला बनता था कि हेल्प कर देता था, पैसे वगैरह उधार दे देता था, उधार ही देता था, वैसे नहीं मैं दे आती थी वापस। तो ये उधार दिया उसने और आपने उसको दिल दे दिया? नहीं, दिल तो इसी तरीके से दिया ना बाद में, जैसे उसकी जब 2019 से तकरीबन 11वें महीने से मैंने उनके घर आना जाना स्टार्ट किया, तो उसने 2020 में 12वें महीने में ये कि ज़्यादा वो कर करके ना सुबह शाम देखभाल ये वो, तो इन्होंने 2020 में ही के एक बाद साल हो गया। एक एक साल साल वो मुसलसल तगोदो करता रहा आपके पीछे और आपने कहा जी इतनी मेहनत कर रहा है तो उसकी मेहनत को रंग देना ही चाहिए। रंग देना, वही ना कि मैंने कहा नहीं ये बहुत अच्छा इंसान है कि ये इतनी, और कॉलोनी में मैंने सबको बता दिया कि ये बहुत अच्छा इंसान है, कि ये मेरी देखभाल कर रहा है। ये हमारे अब्बू बने हुए। अब तो वो फिर ना कि सबको पता था कि बुरहान साहब अच्छे इंसान है, उस कॉलोनी में उनका ना इमेज उसने बहुत अच्छी बनाई हुई थी। हर किसी को आते जाते अस्सलाम वालेकुम, वालेकुम सलाम, ये वाला हाँ, ये वाला सीन था। तो वैसे ना कैसे हो, क्या हाल है, कोई भी परेशानी होनी कुछ भी होना शेयर कर लेनी, मैंने भी जाना शेयर कर लेनी कैसे हमारी। तब तो बहुत अच्छा इंसान ही था ना, जिसके साथ कहते बीती तभी उसे पता चलता है ना। पहले अब्बू बने, फिर दोस्त बने। हाँ। 1 साल दोस्ती रही। हाँ, तो उसके बाद फिर ना 3 साल तक हम ऐसे रहे जैसे, तो तकरीबन ये 2023 में गए हैं अब यहाँ। आप 1 साल तक उनकी बुजुर्गी को उनका लिहाज करती रही कि जनाब ये बुजुर्ग आदमी है, अच्छी केयर कर रहे हैं, जिस तरह एक बाप करता है। हाँ, अच्छा इंसान है कि चलो वो ना कोई फायदा वगैरह उठाने वाली बात नहीं होगी। तो उसके बाद इसने ये जब कहा तो मैं तो खुद हैरान रह गई। फिर मैंने कहा अच्छा है। प्रपोज कब किया उसने? हाँ, उसने ये कहा कि मैं तुम बहुत अच्छी हो, तुम्हें प्यार और तवज्जो की जरूरत है और मैं चाहता हूँ कि मैं तुम्हारे ना सारी ख्वाहिशें पूरी करूँ, हर चीज पूरी करूँ, तो मुझे अपना दूसरा बंदा बना लो। तो नाज़रीन चेक करें, उस वक्त आप शादीशुदा थे? शादीशुदा ही थी ना। कितने बच्चे? मेरे 5 बच्चे हैं, मेरा माशाल्लाह 5 बच्चे हैं। ये खातून शादीशुदा है और एक बूढ़ा शख्स उसकी एंट्री होती है इनकी घर स्टोरी में। एक होती है लव स्टोरी, एक होती है घर स्टोरी। इनके घर स्टोरी चल रही है, शोहर भी है, 5 बच्चे भी हैं, लेकिन एक 65 साला बाबा एंटर होता है और आके बेटा करके सर पे हाथ रखता है और उसके बाद हाथ सर से तिलकता जो है ना वो पता नहीं कहाँ कहाँ चला गया। तो फिर मतलब कब उसने आपको बताया, कहा कि मैं आपका दूसरा शोहर बन जाता हूँ? फिर आपकी रूह नहीं कांपी? एक शादीशुदा औरत की रूह कांप जाती है जब उसको कहता है कि जनाब मैं आपके साथ इस तरह का मामला करना चाहता हूँ। आपको बताया कि इतनी अच्छे तरीके से उसने कवर किया हुआ था ना, कोई ऐसा फील ही नहीं हुआ। तो पहला शोहर तो ठीक नहीं था, जो भी था, तो कहता था बस मैं तुम्हें ना, मुझे तुम देखी नहीं जाती ऐसे, तो मेरा दिल करता है ऐसे, मुझे मैंने ज़ाहिर रोना भी, परेशान भी होना, कुछ भी होना, तो फिर ज़ाहिर है उसने फिर कहा नहीं नहीं तुम बहुत अच्छी हो ये वो। तो जैसे उसका दिल था जैसे उसने किया फिर, तो बहरहाल मैंने भी उसे मना नहीं किया। मैं भी गुनाहगार, तो मैं भी अल्लाह मुझे भी माफ़ कर दे, क्योंकि ये है कि मैं, मेरा पेशा नहीं है, उसका पेशा था। 1 साल उसने कोई हरकत नहीं की, कुछ टच नहीं किया, कोई महसूस नहीं करवाया? नहीं, बस अच्छा बन के ऐसा रहता था। बाबा जी, बुजुर्ग जी, आप क्या बोलती थी उनको? अब्बू जी या अंकल जी क्या मैं बोलती? भाई बोलती थी। अच्छा, भाई बोलती। हम्म, आपके दिल में पहले था कुछ कि ऐसा कुछ सेटिंग लगाएंगे? नहीं, ना ना, कभी भी नहीं, कभी जिंदगी में सोचा भी नहीं था मैंने। तो बस ये इसने ही अपने हिसाब से, फिर उसके बाद जो मामला तो हुए ना, वो तो हुए। बाद में मैंने फिर उनके घर गई हूँ, उनसे मैंने कहा बातचीत की है कि अगर कोई मसला है कोई भी है मुझे तो बताओ। अच्छा, क्या वो बंदा शादीशुदा है? जी,
کتنے بچے ہیں اس کے؟ اس کی بیٹی ایک بیٹی ہے. کتنے سال کی ہے؟ پتہ نہیں اب کتنے سال کی بڑی ہے، ویسے وہ دبئی میں جوان ہے. جی. آپ کی ایج کتنی؟ میری 36 سال. 36 سال. کم از کم 25 سال کی بیٹی ہوگی اس کی. ہاں اتنی تو ہوگی. 25 سال کی اس کی اپنی بیٹی ہے اور ایک 36 سالہ ایسے 3 سال پیچھے چلے جائیں تو 33 سالہ خاتون کے ساتھ اس نے اپنا ریلیشن بنایا اور آپ نے فوراً ایکسیپٹ کر لیا کہ جناب ٹھیک ہے میں آپ کو دوسرا ہسبینڈ بنا لوں. نہیں اتنی جلدی تو تھوڑی. میں نے کہا یہ بات غلط ہے، ہم ہو ہی نہیں سکتا، اس معاشرے میں ایسا ہو بھی نہیں سکتا. تو پھر کہتا تھا یہ چیزیں غلط نہیں ہے. اگر معاشرہ درمیان میں آ رہا تھا یا مائنڈ سیٹ یا تربیت بھی آ رہی تھی؟ تربیت بھی آ رہی تھی اور دوسری بات یہ تھا کہ یہ غلط ہے، وہ غلط ہی ہے. ٹھیک ہے. اس نے یہ پھر کہا کہ یہ اگر اپنا بند شوہر توجہ نہ دے کہ عورت اگر کرے تو وہ شوہر گناہ نہ آدمی کو ہوتا ہے. کیا بات ہے. واہ. مفتی صاحب حضرت صاحب فتویٰ بھی دے رہے ہیں ساتھ کہ جناب اگر شوہر آپ کو اٹریکشن نہ دے رہا ہو، وہ اگر کسی جگہ مصروف ہے تو پیچھے سے جو کام ڈالنے والا حضرت ہے اس کا کوئی گناہ نہیں ہے. وہ جناب سیدھا ڈائریکٹ جو ہے نا وہ فرشتے اس کے کھاتے میں ڈال دیں گے کہ یہ مسٹر صاحب آئے ہیں، انہوں نے بڑا خیال کیا ہے، انہوں نے جناب والا سارا کچھ کیا ہے، ہاں سر سے لے کے پاؤں تک. تو جو بھی شمالی علاقہ جات ان کو وزٹ کیا ہے تو مطلب سارا گناہ اس کے سر ڈال دیا. ہاں سارا گناہ. آپ بھی مطمئن ہوگی لے بھی گناہ تو ہمیں ہونا ہی کوئی نہیں. نہیں میں آپ کو بتاؤں، میں نے بھی یہی ابھی تک میں بلکہ کبھی کبھی کہہ دیتی ہوں کہ جنہیں میں گناہ کرتے تیرے سے اپنے شوہر کو کہہ دیتی ہوں، کیونکہ اس نے میرے دماغ میں ایسا بٹھا دیا کہ تمہیں کوئی گناہ نہیں ہوگا. اب جب ایسا ہوتا ہے خواتین کو کوئی بھی ایسی بات کرتا ہے نا تو وہ کہتی ہیں جی یہ جو معاملہ ہوا نا اس کی وجہ سے ہوا ہے، اس نے ایسا کیا تھا تو یہ ہوا تھا، تو یہ سارا اس پہ ڈال دیتے ہیں. تو اللہ تعالیٰ ہدایت دے اور دماغوں کو درست کرے. پھر آپ نے کیا کیا؟ مطلب بسم اللہ کی اور کام سٹارٹ. تو ظاہر ہے جو پھر کام سٹارٹ ہی ہونا تھا اور کیا ہونا تھا. باقی بہرحال یہ جو بھی ہے نا میں نے اپنی نائٹ کسی ہوٹل میں گزاری تھی؟ نہیں گھر میں ہی. گھر میں ہی. ہاں. تو کوئی چرگا شرگا لے کے آیا تھا، مچھی لے کے آیا تھا، کیا باہر کا مطلب؟ تو وہ کھاتا نہیں، کھانا تو وہ میرے ہاتھ کا کھاتا تھا. ہائے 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 کیا کھانا تو بات. اسے پسند ہی میرے ہاتھ کا. اس نے وہ کہتے ہیں نا کچھ لوگوں کا محبت دل سے جاتی ہے، کئیوں کی معدے سے جاتی ہے، تو اس کی معدے سے جاتی تھی. ہاں اس نے وہ کہتا تھا تم سے اچھا کوئی کھانا بناتا ہی نہیں ہے، تم بہت اچھا کھانا بناتی ہو. تو اس نے کھانا ہی، اس نے فون کر دینا، گھر سے نکلنا نا تقریباً 10 منٹ کا راستہ ہوگا اس کے گھر سے، مجھے فون کر دیتا تھا کہ کیا بنایا. میں کہتی تھی یہ، پھر میری روٹی بنا میں آ رہا ہوں. آپ کے فرسٹ ہسبینڈ اس وقت کہاں ہوتے تھے؟ اس ٹائم تو خیر فرسٹ ٹائم تو نہیں ہوتے تھے. فرسٹ ہسبینڈ، پہلے ہسبینڈ آپ کے کہاں؟ پہلے ٹائم گھر ہی، یہ تو دوسرے تھے نا. پہلے ٹائم گھر ہی ہوتے تھے اور دوسرے ٹائم بچے گھر ہوتے تھے. ہاں وہ کس طرح مینج کرتا تھا؟ بس وہ کر لیتا تھا. جب عورت چاہے نا وہ کچھ بھی کروا سکتی ہے، کچھ بھی ہو سکتا ہے، سب جائز بھی ہو سکتا ہے، سب غلط بھی ہو سکتا ہے. تو یہ عورتوں پہ ڈیپینڈ کرتا ہے. یہ آج کی سٹوری آپ کے ساتھ شیئر کرنے کا مقصد ہے کہ عورتیں جو ہے نا اس کے اوپر چیزیں کرتی ہیں. اچھا پھر کیا ہوا؟ کچھ نہیں. اس کے بعد پھر خیر انہوں نے نہ چلے. 3 سال. ہاں 2023 میں یہ چلے گئے. 3 سال یہ ڈائریکٹ انڈائریکٹ معاملات چلتے ہیں. ہاں 2023 میں یہاں سے چلیں گے، شفٹ ہو گئے بلکہ نا. بے وفائی کر گئے. پھر میں نے ان کے گھر گئی ہوں تو میں نے پھر پوچھا کہ کیا بات ہوئی، کیا نمبر بلاک کر دیا، نمبر بند کر دیا، سارا کچھ کر دیا کہ بیوی کو یہ پتا لگے کہ اب یہ میرے پیچھے آ رہی، میں نہیں اس کے پیچھے جا رہا. تو خیر پھر میں نے بھی جا کے ساری باتیں بیوی کے سامنے کھول دی. بیوی نے پھر کہا کہ نہیں یہ تم غلط ہو. میرے شوہر جو میں نے کہا جب آپ اپنی فیس بک کی باتیں یہ جو ساری چیزیں بتاتی تھی تب میں نہیں غلط تھی، تب تو آپ ہی مجھے بتاتی تھی ہر چیز. باقی بہرحال میں نے کہا میں یہاں غلط نہیں ہوں. اور جو بھی بات ہے نا میں نے کہا یہ بندہ ایک دفعہ مجھے اکیلا ملے اور مجھے یہ بتائے میرا قصور کہاں تھا، وہ نہیں ملا. آپ کو افسوس کس بات کا؟ اس کے چھوڑ جانے کا؟ چھوڑ جانے کا نہیں ہے، کیونکہ یہ ہے کہ ایک میری غریبی غیرتی کر گیا نا. میری غریبی کا، میری فیلنگ کا، میرے جذبات کا مذاق بنا کے ٹھیک ہے تو مجھے ضرورت ہے اس چیز کی، تو بعد میں اب کہہ رہا ہے کہ تم غلط ہو. یہ بھی غلط ہی ہے نا. کہ گناہ ڈیوائیڈ ہو جائے تو چلو برابر ہو جائیں گے. کیا اپنے اوپر بھی لینا. ہاں اپنے اوپر بھی لینا، قصور اس کا بھی ہے. اب دیکھو مجھے آ کے نا مجھے کہہ رہا میں تمہیں سوسائٹی میں بدنام کروں گا جہاں میں رہ رہی ہوں. پھر میں نے کہا تو اس دنیا میں تجھے کروں گی. اگر سے مجھے کہہ رہا میرا تو کوئی رونے والا نہیں ہے. میں نے کہا کوئی بات نہیں، میری اگر ہے نا رونے والے تو مجھے ان کو بھی بتائیں ہماری ماں کیسی ہے، تو ٹینشن نہ لے. میں نے کہا اچھا. تو پھر اس کے بعد کوئی عدالت پولیس کچھ ایسا کیا؟ ہاں میں تھانے میں گئی تھی، میں نے رپورٹ کروائی تھی. تو اس کے بعد میں نے رپورٹ بھی کروائی تھی. اس نے تھانے دار وہ بہت اچھا تھا، اس نے میری پوری ہیلپ کی. اس کے بعد پھر اس کو نا وہ زیادہ بیمار ہو گیا تو اس کے دوست نے کہا یہ واپس لے لو، تمہاری مہربانی ہے، میری تھرو لے لو. اچھا تھا اس کا دوست. نون لیگ سے تعلق تو نہیں ہے اس کا؟ نہیں
क्योंकि जब भी केस लगता है ना तो फिर बीमार हो जाते हैं ना। हाँ नहीं, वो फिर जब आया था आखिरी दफा केस वापस लिया मैंने, तो खैर वाकई बीमार लग रहा था, तो मैंने फिर ले लिया वापस केस। मैंने कहा चलो अच्छा, बाकी जो मेरे साथ होना था वो तो हो गया। पर इसका एट दी एंड क्या कहना चाहेंगी, मतलब जो देखने वाली लड़कियां हैं, मतलब जो शादीशुदा है, कैसे शादीशुदा लड़की को ये करना चाहिए? कैसा भी हस्बैंड हो यार, कुछ भी हो, मतलब आपको टाइम अगर कम दे रहा तो क्या मतलब है, वो आपके लिए कमा रहा होता है, कुछ भी कर रहा होता है, मसरूफ होता है बाद। वो भी सही बात है, ये करना नहीं चाहिए, ठीक है। बाकी ये है कि ये ऐसे लोगों का अगर अल्लाह ने औरत को बड़ा सब्र दिया घर है। में आना जाना रखा हो ना, ऐसे ऐसे और लोगों को घर में आने ही ना दो। ये बात बहुत बड़ी की है इन्होंने। ये जिन लोगों को हम घर में दाखिल कर लेते हैं ना जी, बाप बना के, चाचा बना के, ताया बना के, मामा बना के, अल्लाह रब्बुल इज्जत ने पर्दे के अहकामात नाजिल किए हैं। हाँ, अगर किसी ने आना है उसकी शोहर की मौजूदगी में आए, उससे मिलने के लिए आए। औरत के साथ किसी का क्या रिलेशन है, आप क्या समझते हैं, इस कहानी से आपने क्या सीखा है? अपनी राय का इजहार कमेंट बॉक्स में जरूर कीजिएगा। मिलेंगे इंशाल्लाह नई स्टोरी के साथ, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए। अल्लाह ने के बाद।